हुकूमत और तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात पिछले एक माह से खबरों की जीनत बने हुए हैं, लेकिन मुझ समेत सभी का सवाल एक ही रहा कि इन मुज़ाकरात से आखिर निकलेगा क्या। हुकूमत मौजूदा सूरत हाल में तहरीक इंसाफ को कुछ रिलीफ देने की पोजीशन में है। ये सवालात इसलिए अहम है क्योंकि तहरीक इंसाफ ने बज़ाहिर दो मुतालबात किए थे। नंबर 1, सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। नंबर 2, 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर अलग अलग जुडिशल कमीशन बनाया जाए। लेकिन इन दोनों मुतालबात की जुज़ियात भी तहरीरी तौर पर दी गई थी, जिनको पढ़कर वाज़ेह था कि हुकूमत इनको मनोवन नहीं मानेगी। और हुआ भी ऐसे। हुकूमती कमेटी ने जुडिशल कमीशन बनाने से भी एक तरह से इनकार कर दिया और सियासी कैदियों के लिए भी कह दिया कि केसेस तो अदालतों में चल रहे हैं, हम उनको कैसे आज़ाद कर सकते हैं। फिर एक बार जुडिशल कमीशन की जगह पार्लिमानी कमेटी बनाने की भी की गई और बार बार कहा जाता रहा कि तहरीक इंसाफ को हुकूमती कमेटी के जवाब का इंतजार करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने तो पहले ही मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीटीआई को फिर से मुज़ाकरात की दावत दी और मुज़ाकरात में वापसी की पेशकश की। काबीना इजलास में बात करते हुए उनका कहना था कि पीटीआई को मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल फराहम किया गया। हुकूमती कमेटी ने खुले दिल से मुज़ाकरात किए। पीटीआई के साथ जो मुज़ाकरात थे उसके लिए हमने बिल्कुल एक बड़े जेन्युइन तरीके से हमने उनकी ऑफ़र को कबूल किया। एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई और अभी मीटिंग 28 तारीख को होनी थी इसी माह की। उससे पहले उन्होंने वो इनकार कर दिया, भाग गए। वज़ीर आज़म ने तहरीक इंसाफ पर खुलकर बात की और बताया कि अगर पीटीआई मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आ जाए तो हुकूमत क्या दे सकती है। तो मैं समझता हूँ कि ये आएँ, बैठें, हाउस कमेटी के लिए हम तैयार है। ये 2018 का इलेक्शन की जो कमेटी बनी वो भी अपना काम मुकम्मल करे और 2024 का फरवरी का इलेक्शन वो भी हाउस कमेटी बने, इसको पूरी तरह वो हक़ाइक़ सामने लेके आए। इस तरह अगर 26 नवंबर के धरने की बात करते हैं तो 2014 का जो धरना था उसका भी हाउस कमेटी अहाता करे और 26 नवंबर 2024 का भी अहाता करे। इस पर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया और उन्होंने साफ कह दिया कि वज़ीर आज़म को जो ऑफर है वो कबूल नहीं की जा सकती। बयान में कहा कि वज़ीर आज़म की बातें गैर मुतल्लका हैं, यानी एक ही दिन में ऑफर भी आ गई और ठुकरा भी दी गई। नाज़रीन, हुकूमत इसलिए भी तहरीक इंसाफ को उसकी मर्जी का कमीशन नहीं देगी क्योंकि इस वक्त हुकूमत को ना तो कोई सियासी खतरा है और ना ही इस्टेब्लिशमेंट से दूरी का कोई इम्कान है। एक पेज का तस्वुर अपनी जगह मौजूद है। आज ही उसका अमली मुजाहरा मेजर हमजा इसरार शहीद के जनाजे में भी देखने को आया, जब चकलाला गैरिजन रावलपिंडी में वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ, नायब वज़ीर आज़म इसाक डार, वज़ीर दिफा और दीगर वज़रा एक साथ नजर आए और फौज की कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश की। एक तरफ वज़ीर आज़म और इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर नजर आते हैं तो दूसरी जानिब जो है वो तहरीक इंसाफ अलग थलग खड़ी हुई है। खबर है कि तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर मुज़ाकराती कमेटी को तहलील कर दिया है, यानी किस्सा ही खत्म। और बताया गया है कि मुज़ाकराती कमेटी इमरान खान से मुशावरत के बाद खत्म की गई है, यानी नाज़रीन अब इमरान खान मुज़ाकरात नहीं करना चाहते। ऑपोजिशन की कमेटी 7 अरकान पर मुश्तमिल थी, उसके बरक्स हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ताहाल तहलील नहीं की गई। हम अभी कल ही ये बात कर रहे थे प्रोग्राम में कि तहरीक इंसाफ एक तरह से अपने सियासी जो फेज 2 है उसका आगाज कर चुकी है, जिसमें अब वो 3 चीजों पर फोकस करेंगे। नंबर 1, एहतजाजी सियासत का फिर बाकायदा आगाज किया जाएगा, जिसका इशारा कल हमारे ही शो में साहबजादा हामिद रजा दे चुके हैं। मुझे बिल्कुल दूर दूर तक कोई अब मुज़ाकरात का चांस नज़र नहीं आ रहा जी। कल खुदा जाने, अल्लाह की ज़ात जानती है, गैब का इल्म रब के पास है कि कल कोई ऐसी डेवलपमेंट हो जाए, बट एज इफ नाउ वी ऑल आर वेरी क्लियर कि हम सिर्फ और सिर्फ एहतजाज के लिए जा रहे हैं और उसके मुख्तलिफ फेजेस होंगे जी। नंबर 2, तहरीक इंसाफ अब दीगर अपोजिशन की जमातों से बात करेगी और मुस्तकबिल का लाहे अमल बनाया जाएगा। इसी हवाले से शेख वक्कास अकरम की वजाहत भी जो है वो भी कर चुके हैं।
اگلا رائے عمل یہ ہے کہ ہم آواز لوگ جو ہے پرو ڈیموکریسی جو ہے جو 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے وفاقی حکومت کے اور ان کی فسطائیت بربریت کے حوالے سے ایک خاص وہ رکھتے ہیں، ہم سب کو آواز دیں، سب کو اپروچ کریں گے، سب کے پاس جائیں گے چاہے وہ کوئی بھی ہو. So we'll reach out to everybody and then see who will stand with us. نمبر 3، بیرونی دباؤ کے لیے لابی مزید تیز کی جائے گی، خصوصاً امریکہ میں. لیکن یہاں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ واقعی امریکہ سے کوئی پریشر آتا ہے یا بات بس بات ہی رہتی ہے، کیونکہ امریکی سرمایہ کار جنٹری بیچ کے کل کے رچرڈ گرینل کی پوسٹ کے حوالے سے بیان نے کچھ پکچر تبدیل سی کر دی. سینیٹر فیصل واڈا نے بھی ابھی چند روز قبل ہی کہا تھا کہ تحریک انصاف کو امریکہ والے معاملے پر بھی مایوسی ہوگی. اب مسئلہ یہ کہ ٹرمپ کارڈ کا ایکچولی سب کھیل ویٹ کر رہے ہیں، بس ایک ہی رہ گیا، ٹرمپ کارڈ میں ان کو مایوسی ہونی ہے، ایک ہی کارڈ رہ گیا، وہ ٹرمپ کارڈ ہی مایوسی ہونی ہے. اور میں نے آپ کو 15 دسمبر 2024 اپنے بیرون ملک جانے سے پہلے کہا تھا کہ وہ مایوسی ہوگی اور سب چیزیں تھم جائیں گی، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ تھم گئی ہیں اور پاکستان کے لیے بہت بہتری ہونے والی ہے. یہ میں ابھی بھی کلیم کر رہا ہوں. جنٹری بیچ کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سب سے بڑے بیٹے ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر کے قریب سمجھا جاتا ہے. ایک رپورٹ کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر کا جو ہے وہ طویل عرصے سے جنٹری بیچ کے ساتھ کاروباری تعلق ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ 2016 کی انتخابی مہم میں جنٹری بیچ نے ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر کو اپنے والد کی صدارتی مہم کے لیے فائنانسز اکٹھا کرنے کے لیے مدد فراہم کی تھی، اور اس کے نتیجے میں الیکشن کے بعد انہیں امریکہ میں اعلیٰ سرکاری عہدیداروں سے میل ملاقاتوں کا بھی موقع ملا تھا. جنٹری صاحب ایک بزنس مین ہیں اور وہ دہائیوں پر محیط سرمایہ کاری کا وسیع تجربہ بھی رکھتے ہیں. انہوں نے کل ہی کہا کہ رچرڈ گرینل کو پوسٹوں کے حوالے سے گمراہ کیا گیا تھا. Look, I think he may have been misled. I also would tell you, he personally told me there are a number of deep fake AI presentations on the internet that have been made out there about that it actually is not true or real at all. اور ناظرین، اگر رچرڈ گرینل کا ایکس اکاؤنٹ دیکھیں تو انہوں نے عمران خان سے متعلق اپنی پوسٹیں ڈیلیٹ کر دی ہیں، جس سے جنٹری صاحب کی بات کو کچھ حد تک تقویت بھی ملتی ہے. ادھر عمران خان کے خلاف کیسز کی کارروائی میں بھی تیزی نظر آ رہی ہے. آج 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اشتہاری ملزمان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا. وزارت داخلہ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں 4 اشتہاری ملزمان کے پاسپورٹ بلاک کر دیے، جن میں ملک ریاض اور علی ریاض بھی شامل ہیں. اسی طرح سابق مشیر شہزاد اکبر اور فرح گوگی کے پاسپورٹ بھی بلاک کر دیے جانے کی خبر ہے. وزارت داخلہ نے پاسپورٹ نیب کی سفارش پر بلاک کیا. ادھر ناظرین، پی ٹی آئی رہنماؤں کو عمران خان سے ملاقات کی بھی آج اجازت نہیں ملی، جس کے بعد انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر صورتحال سے میڈیا کو آگاہ کیا. آج عجیب سی ایک ماحول تھا، اندر سے بار بار کسی سے بار بار اجازت مانگ رہے ہیں اور اجازت دی نہیں گئی. 2 سٹنگ ایم این اے عادل بازئی اور میں شاہد خٹک، ہم بیٹھے ہوئے یہاں پہ ایک سپرڈنٹ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بتاتے ہیں. ہر دفعہ 3 سے 4 گھنٹے تک ہمیں یہاں ذلیل کیا جاتا ہے، کھڑا کیا جاتا ہے. ایک کتنے شرم کی بات ہے کہ جیل کے رولز کے خلاف، پاکستان کے ہر قانون کے خلاف جو ایک پاکستان کے ایکس پرائم منسٹر جیل میں ہیں، ان کو جو ہے وہ جیل ٹائمز میں الاٹڈ ملاقات کے ٹائم میں کسی سے ملاقات دینے کی اجازت نہیں ملتی. اس پیش رفت سے معلوم ہوتا ہے کہ اب پھر تحریک انصاف پر سختیاں مزید بڑھ سکتی ہیں. ایسے میں جلسے جلوس بھی کرنا مشکل ہو سکتا ہے. سوابی کا جلسہ تو ان کے اپنے گڑھ میں ہے، وہاں تو شاید کو مشکل پیش نہ آئے، لیکن لاہور مینار پاکستان والے جلسے کے لیے پکڑ دھکڑ پھر سے شروع ہو گئی.